खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए अंचिले मुकद्दस बा मुताबिक मुकद्दस लुका ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसके 21वें बाब में से उस वक्त यसु ने अपने शागिर्दों से कहा, सूरज और चांद और सितारों में निशान जाहिर होंगे और जमीन पर कौमों को अजियत पहुंचेगी, क्योंकि वे समुंदर और उसकी लहरों के शोर से घबरा जाएंगी और डर के मारे और इस इंतजार में कि जमीन पर क्या वाक्य होगा आदमियों की जान में जान ना रहेगी। इसलिए कि आसमान की कुवते हलाई जाएंगी और तब वो इब्ने इंसान को बादल में बड़ी कुदरत और जलाल के साथ आता देखेंगे। और जब ये बातें होने लगें तो नज़र उठाकर सर बुलंद करो, इसलिए कि तुम्हारी मखलसी करीब है। बस अपने आप को संभालो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे दिल ऐयाशी और नशाबाजी और इस ज़िंदगी के फिक्रों से सुस्त हों और वो दिन तुम पर फंदे की तरह नागहां आ पड़े, क्योंकि वो रोयज़मीन के तमाम बशिंदों पर आ पड़ेगा। इस वास्ते जागते और हर वक्त दुआ करते रहो ताकि तुम इन सब चीज़ों से जो होने वाली हैं बच जाने के और इब्ने इंसान के सामने खड़े होने के लायक ठहरो। अंजिल मुकद्दस के वसीला से हमारी खताएं मिटाई जाएं। मसीह तेरी सताइश हो। आमद के ये आयाम, आमद का जो लफ्स खुदावन के हजूर एडवेंट का ये लफ्स जो है ये लतीनी जुबान एडवेंटस से आया है और जिसका मतलब है इंतज़ारी करना, इंतज़ार करना। और आज जब हम पहली शमा रोशन करते हैं तो पहली शमा रोशन करते हुए इंतज़ार करने के लिए हमें इस बात का भी पैगाम दिया जाता है कि इंतज़ार उम्मीद के साथ करना है। और उम्मीद उस सच्चे वक्त के लिए, उस मसीह की आमद के लिए खुदावन के हजूर उम्मीद के साथ इंतज़ार करना है ताकि वो वक्त अच्छा वक्त आए। आमद के ये आयाम हमें इस बात की दावत देते हैं, तीन किस्म की आमद जो है जिसका जिक्र खुदावन के हजूर हम महसूस करते हैं। आमतौर से लोग दो आमद का जिक्र करते हैं, पहली आमद और दूसरी आमद। पहली आमद जिसको हम सेलिब्रेट करेंगे 25 दिसंबर को, मसीह की आमद, मुकद्दसा मां मरियम के घराने में उसकी पैदाइश। और इस पहली आमद को आज से 2018 साल पहले भरपूर अंदाज के साथ महसूस किया गया और खुदावन यीशु मसीह हमारे दरमियान आया, उसकी ये पहली आमद है। दूसरी आमद जिसका मैं ज़िक्र करने वाला हूँ, ये मसीह की आमद हर मसीह ईमानदार की ज़िंदगी में होती है। हर मसीह ईमानदार जब भी चाहता है, जब भी सोचता है, जब भी ख्याल करता है, जब भी इस बात के लिए तैयार होता है, मुझे मेरी ज़िंदगी में मसीहा की ज़रूरत है, मैं खुदा के बग़ैर कुछ नहीं, मुझे दुआ की ज़रूरत है, मुझे इबादत में जाना चाहिए, मैं खुदा के हाथ और खुदा के बग़ैर कुछ भी नहीं हूँ, ये आमद हर रोज़ हम अपनी ज़िंदगी में महसूस कर सकते हैं। हर रोज़ मसीहा को बुला सकते हैं, उसको अपने दरमियान महसूस कर सकते हैं, हर रोज़ इस आमद पर गौर किया जा सकता है और करना चाहिए। हर मसीह ईमानदार को इस आमद को, जो कि हर रोज़ मसीह को जब भी बुलाया जाए, जब भी उसको पुकारा जाए, जब भी उसकी ज़रूरत महसूस की जाए, जब भी हम ख्याल करें कि हम
مسیح کے بغیر کچھ نہیں ہے تو ہمیں اس کو بلانا چاہیے اور خدا کی یہ بڑی مہربانی ہے کہ وہ اسی وقت میں حاضر ہو جاتا ہے, اسی وقت وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, اسی وقت وہ ہماری زندگی کا حصہ ہوتا ہے, کیونکہ وہ ہم سے دور نہیں ہے, وہ ہمارے اندر رہتا ہے. اور شاید جب ہم اسے یاد کرتے ہیں, جب ہم دعا کرتے ہیں, تو ہم اس کو اپنے اندر سے نکال کر اپنے سامنے بٹھا کر اس سے دعا کرنے کے, اس سے باتیں کرتے ہیں, اس کو محسوس کرتے ہیں. اور وہ مسیحا جس کی آمد 2018 برس پہلے ہوئی, اور پھر ہر روز اس کی آمد ہماری زندگی کو تازگی, پاکیزگی اور فرد دیتی ہے, وہ مسیح کی آمد ہر روز ہم محسوس کر سکتے ہیں. اور پھر خاص طور پر جس آمد کا آج ذکر کیا جاتا ہے وہ ہے مسیح خداون کا دوبارہ اس جہاں میں واپس آنا. اور اسی کے لیے آج خدا کا کلام ہماری مختلف طریقوں سے رہنمائی کرتا ہے کہ ہم مسیح کی اس آمد کے اس تجربے کو محسوس کریں. مسیح کی آمد کا یہ تجربہ, جب بھی آمد کی بات ہوتی ہے, خوشیوں کی اور رنگینیوں کی اور خوبصورت چیزوں کی باتیں ہم سوچتے ہیں. اور آج ارمیا نبی بھی بابل میں محصور, بابل میں جلاوطن کیے ہوئے یہودیوں کو اس بات کی خبر دینا چاہتا ہے, بتانا چاہتا ہے کہ خداوند خدا تم پر کرم کرنے والا ہے اور تمہارے درمیان ایک صادق کومپل جو ہے وہ پھوٹنے والی ہے. صادق کومپل, ایک ایسی کومپل جو سچی ہوگی, جس کا تمہیں یقین آ جائے گا, جس کی تازگی تم محسوس کرو گے. اور یہ بنیادی طور پر مسیح کی آمد کا ذکر ہے. اور وہ جو مایوس, وہ جو دل برداشتہ, وہ جو اپنے وطن سے دور, وہ جو اپنی ہیکل سے دور, اور جب وہ ہیکل سے دور ہیں تو شاید محسوس کرتے ہیں کہ ہم خدا سے بھی دور ہیں. اور اسی لیے پھر انہیں یہ پیغام دیا جاتا ہے, پھر اسی لیے انہیں سکھایا جاتا ہے, انہیں بتایا جاتا ہے, ان کی ہدایت کی جاتی ہے, خدا تم پر کرم کرنے والا ہے, ایک صادق کومپل تمہاری رہنمائی کرنے والی ہے, ایک مسیح کی نوید تم کو سنائی جاتی ہے. اور خداوند کے حضور بنی اسرائیل قوم اسی بات کے لیے سوچتے رہتے ہیں, اور خدا ان کی زندگی کو اپنی برکتوں سے مالا مال کرتا رہتا ہے. آج جب ہم آمد کے آیام اپنی زندگی میں شروع کرتے ہیں تو خدا ہم سے کیا چاہتا ہے؟ آمد کے ان ایام میں خدا ہم سے بھی یہ چاہتا ہے ہم اچھی امید رکھیں. آج خدا ہم سے چاہتا ہے آمد کے ان ایام میں ہم بھی مسیح کی آمد کے لیے اگر تیاری کرتے ہیں تو یہ تیاری کا وقت ہے, یہ توبہ کا وقت ہے, یہ تبدیل ہونے کا وقت ہے, یہ مسیح سے ملنے کا وقت ہے, اور مسیح خداوند کو قبول کرنے کا وقت ہے. اور جب ہم اسے قبول کریں گے, توبہ کریں گے, تبدیل ہوں گے, جب ہم اس کو ملنے کے لیے تیار ہوں گے, تو ہماری تیاری کیسی ہے, اس بات کے لیے خدا آج ہمیں دعوت دینا چاہتا ہے. آمد کے ان ایام پر غور کرنے کی کوشش کریں. سب جانتے ہیں آمد کی یہ ریت خداوند کے حضور اسی بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ مسیحی ایماندار 4 ہفتوں تک خداوند کے حضور اس کی آمد کی تیاری کریں گے. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جب ایک شمع روشن کی جائے گی تو اس کی روشنی ضرور کم ہے, لیکن یہ اس بات کا ہمیں اشارہ دیتی ہے مسیح خداوند تھوڑی دیر کرتا ہے, وہ آئے گا ضرور, امید رکھنی ہے. اور اسی لیے پہلے مسیحی ایماندار جب اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں تو اپنے بچوں کو سکھانے کے لیے وہ انہوں نے ریت کا استعمال کیا, اس کے اوپر ایک شمع کو روشن کیا, اور شمع کو روشن کرنے کے بعد اس کو بڑی بڑی تیزی کے ساتھ اس کو گھماتے تھے, اور وہ روشنی چاہے ایک شمع کی ہوتی تھی, جتنی وہ تیزی سے گھومتا تھا اس کا گول دائرہ ایک نظر آتا تھا. اور یہ اس بات کی علامت تھی
यीशु मसीह कल आज और अब तक यकसा है। यीशु मसीह कल और आज और अब तक यकसा है, उसमें कोई तब्दीली नहीं है। यह दायरा खत्म होने वाला नहीं है। यह मसीह का नूर और उसका जलाल हम सब के लिए है, और इसीलिए एक शम्मा रोशन करके दिखाने की कोशिश की जाती है। मसीही ईमानदार इस रोशनी और इस नूर को देखकर अपनी तैयारी जो है वो खुदावन के हजूर शुरू करें, अपने आप को तब्दील करें। और अच्छा है कि आमद के इन अयाम में हम खुदावन के हजूर इस तैयारी को करने के लिए अपनी जिंदगी पर गौर करें। और अपनी जिंदगी पर गौर करने से मुराद ये नहीं है कि मैं सिर्फ और सिर्फ अपने लिए सोचूं, मुझे क्या चाहिए, मैं कैसे तैयारी करूं। अपने ऊपर सोचने का सबसे पहला अमल है कि मैं अपनी रूहानी जिंदगी पर गौर करूं, ईमानी जिंदगी पर गौर करूं, मेरी जिंदगी कैसी है। और ईमानी जिंदगी पर गौर करने के लिए और रूहानी जिंदगी पर गौर करने के लिए जरूरी है मैं अपने आप पर जब गौर करूं तो महसूस करूं मुझे क्या तब्दीली की जरूरत है, क्या मुझे तौबा की जरूरत है, क्या मुझे माफी मांगने की जरूरत है, क्या मुझे एतराफ करने की जरूरत है। तो अच्छा है कि जिस तरह हम रोजों के आयाम में ईस्टर के लिए, ईस्टर में शरीक होने के लिए, मसीह यीशु के जी उठने में शरीक होने के लिए सारे मसीही ईमानदार जो पाक शराकत लेते हैं वो एतराफ करते हैं, आमद के इन दिनों में भी हमें सोचने की जरूरत है। हम सबको एतराफ करना चाहिए ताकि मसीह की पैदाइश के लिए हम तैयारी कर सकें। आज खुदावंद हमें यही सिखाना चाहता है, बताना चाहता है कि हम खुदावंद यीशु मसीह के लिए अगर इंतजारी करते हैं तो हमें ये तैयारी करनी है आमद के इन आयाम में। आज की अंजील मुकद्दस एक बार फिर हमें ऐसी लगती है जैसे थोड़ा सा डर लगता है, आसमान की कुव्वतें हलाई जाएंगी और आदमियों की जान में जान न रहेगी, आसमान और जमीन पर ये जो तब्दीलियां नजर आएंगी, आसमान और जमीन पर इन तब्दीलियों के वसीला से लोगों के अंदर जो खौफ है, लोगों के अंदर जो डर है, लोग जो अपने अंदर तब्दीली महसूस करते हैं और डरते हैं, उन्हें ये नवीद सुनाई जाती है, खुदा बादलों पर सवार होकर आने वाला है। उसकी दूसरी आमद जिसके हम मुंतजर हैं कि जिस तरह वो आसमान पर गया एक बार फिर बादलों पर सवार होकर जमीन के लोगों से मिलने के लिए आ रहा है। और हम सब मसीही ईमानदार जो जमीन पर उसकी इंतजारी करते हैं, हमारी उम्मीद कैसी है जब वो बादलों पर सवार होकर आएगा तो हमारा हाल कैसा होगा। हम डरे नहीं, हम वफादार रहें, हम जागते रहें, हम तैयार रहें, हम दुआ करने वाले, इबादत करने वाले और मसीह के साथ चलने वाले मसीही ईमानदार बने। सोचने की जरूरत है हम खुदावन के हजूर जब हम उसकी आमद के लिए तैयारी करते हैं। तो मैंने इसीलिए पहले कहा हमें अपने ऊपर गौर करने की जरूरत है कि मेरी तैयारी कैसी है, मैं रूहानी तौर पर और ईमानी तौर पर किस तरह मसीह के साथ चलता हूं। और इसके साथ साथ हमें इस बात पर गौर करने की जरूरत है मैं अपनी तैयारी तो करता हूं, शायद मेरे साथ कोई भाई या मेरी बहन, कोई मेरा साथी, कोई मेरे साथ बसने वाला, कोई मेरा हमसाया, कोई मेरा दोस्त, कोई मेरा करीबी, कोई मेरा रिश्तेदार, कोई मेरा जानने वाला इस दुनिया में जिसको कोई भी नहीं जानता, शायद जिसका कोई भी नहीं है, वो भी शायद मेरा करीबी है, उसकी तरफ भी मुझे तवज्जो देनी है। शायद कोई गरीब है, शायद कोई यतीम है, शायद कोई बेवा है, शायद कोई लावारस है, शायद ऐसे हालात में कोई बहुत ही बुरी हालत में पड़ा है, कोई बहुत ही बीमार है, कोई बहुत ही कर्जे में दबा हुआ है, मुझे उसकी तरफ भी देखना है कि क्या उसकी तैयारी भी मेरे साथ है कि नहीं है, क्या वो भी मेरे साथ मसीह को मिल सकेगा कि नहीं मिल सकेगा, क्या मैंने उसके लिए कुछ किया है कि नहीं किया। और
खुदावन मुझसे ये पूछने वाला है, खुदावन मुझसे ये दरख्वास्त करने वाला है, खुदावन मेरे मुझे ये बात खुदावन के हजूर पहुंचने वाली है कि मैंने अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए, अपने हमसाए के लिए क्या किया है। इसीलिए उसने कहा तो खुदावन को प्यार कर और अपने हमसाए को भी अपनी मानत प्यार कर, जो मैं किसी के लिए सोचता हूं, अपने लिए सोचता हूं, वो किसी के लिए भी सोचूं। और इसीलिए क्रिसमस की तैयारी सिर्फ मेरी जिस्मानी या रूहानी तैयारी जाती ना हो, बल्कि मेरी तैयारी में मैंने किसी का कैसे साथ दिया है। शायद मैं किसी को चर्च में लेके आया हूँ, शायद मुझे किसी को तैयार करना है कि वो खुदावन के हजूर एतराफ़ करे, माफ़ी मांगे, शायद मुझे किसी को तोबा के लिए तैयार करना है, शायद किसी को इबादत के लिए तैयार करना है, शायद किसी के घराने में दुआ का अमल दोबारा से शुरू करने की ज़रूरत है, शायद किसी घराने में लड़ाई बहुत रहती है, उस लड़ाई को कम करने की ज़रूरत है। आमद के आयाम हमें इस तरफ रागब करते हैं कि हम खुदावन में एक दूसरे से मिले, एक दूसरे के साथ ज़िंदगी गुजारें। दो ग्रुप्स ज़मीन के एक टुकड़े के लिए लड़ाई करते हैं, एक वो ग्रुप है जिनके पास ज़मीन के कागज़ हैं, तमाम दस्तावेज और रजिस्ट्रियाँ लेके बैठे हुए हैं कि ये ज़मीन हमारी है, हमारे पास प्रूफ है कि ये ज़मीन हमारी है। और जज साहब उनका ये मुकदमा सुनते हैं और उनके पेपर्स देखते हैं और उन्हें कहते हैं, अच्छा आप कहते हो कि ये ज़मीन आपकी है। और एक तरफ दूसरा ग्रुप है जो कहते हैं कि पिछले 25 साल से हम इस ज़मीन की खिदमत कर रहे हैं, इस ज़मीन को हम हल चला कर और इसकी मिट्टी नरम करके हम अनाज पैदा कर रहे हैं और पिछले 25 सालों से ये ज़मीन हमारी मलकियत है। एक तरफ वो जिनके पास कागजात हैं, रजिस्ट्री हैं, सारा कुछ है, और एक तरफ वो जो इस ज़मीन का इस्तेमाल कर रहे हैं। जज दोनों के दलाइल सुनता है, जज दोनों के दलाइल सुनता है, वो कहता है मैंने तुम्हारी भी सुन ली है और तुम्हारी भी सुन ली है, अब मैं ज़मीन की सुनना चाहता हूँ, ज़मीन मुझे क्या कहती है। जज कहता है मैंने दोनों ग्रुप्स की आवाज़ सुन ली है, अब मैं ज़मीन की सुनना चाहता हूँ। और ज़मीन कहती है ना मैं इसकी हूँ ना मैं इसकी हूँ, ये दोनों मेरे हैं क्योंकि ये मुझसे निकले हैं, ना मैं इसकी हूँ ना मैं उसकी हूँ, ये दोनों मेरे हैं क्योंकि ये दोनों मुझसे निकले हैं, क्योंकि ये मिट्टी हैं और ये खाक हैं और खाक ही में लौट जाएंगे। बुनियादी तौर पर हम ज़मीन पर लड़ते लड़ते लड़ते, लड़ाई झगड़े करते करते, नफ़रतें पैदा करते, जुदाइयाँ पैदा करते हुए एक दूसरे को अपने आप से और खुदा से दूर करते जाते हैं। खुदा आज हम सबको ये बताना चाहता है तुम मेरे हो क्योंकि मैंने तुम्हें अपनी छवि पर बनाया है, मुझसे दूर ना रहो। ये ना कहो खुदा मेरा है, खुदा तेरा है, वो मेरा है कि ये मेरा नहीं। खुदा ये चाहता है सारे ये महसूस करें मैं उनका हूं और मैं उन्हें बताना चाहता हूं मैंने सबको अपनी छवि पर बनाया है। और आमन के नयाम में हमें खुदावन के हजूर इसी बात पर गौर करना है। हम जुदाइयाँ, लड़ाइयाँ, ख़तरनाक बातें, बेइज्जतियाँ, लानतान, जुदाई और एक दूसरे से दूरी की बात ना करें। आमद के ये आयाम हमें खुदा के करीब आने की दावत देते हैं, खुदा के करीब आने की दावत देते हैं। और खुदा के जब हम करीब होंगे तो खुदा के वसीला से बहुत सारी बरकतें मिलेंगी, क्योंकि नबियों ने पहले बताया वो आ रहा है और एक सादक कौम्पल तुम्हारे लिए ये निशान होगा। और हम सब भी खुदावन के हजूर आज उन निशानों की तरफ देखते हैं जिनका जिक्र आज खुदावन कहता है मैं आसमान की कुव्वतों को हलाऊंगा और उसमें तुम पर लाजमी है कि तुम वफादार रहो, तुम खुदावन के साथ चलो और खुदावन में ज़िंदगी पाने की कोशिश करो। खुदावन
ہمارے لیے کیا کرتا ہے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. ایک علاقے میں سیلاب آتا ہے اور سیلاب سے پانی جو ہے تیزی سے سارے گاؤں کی طرف بڑھتا جا رہا ہے اور لوگ بھاگتے جا رہے ہیں. ایک لڑکا جلدی سے اپنے گھر کی چھت پر چڑھ جاتا ہے اور وہاں کھڑے ہو کر دعا کرنا شروع کر دیتا ہے، میں یہیں پر رہوں گا، میں کہیں اور نہیں جاؤں گا، میں اسی چھت پر خدا سے دعا کروں گا اور خدا پر میرا پورا بھروسہ ہے، خدا خود ہی میری مدد کرے گا. اور وہ دعا کر رہا ہوتا ہے، تھوڑی دیر کے بعد کچھ لوگ اس کے قریب آتے ہیں اور اسے کہتے ہیں نیچے چھلانگ لگا، ہم تجھے پکڑ لیں گے اور پھر واپس ہم کسی سیف جگہ پر چلے جائیں گے. کہتا نہیں، آپ چلے جاؤ، میرا بھروسہ خدا پر ہے، خدا میری مدد کرے گا. تھوڑی دیر کے بعد آرمی کے لوگ کشتی پر سوار ہو کر آتے ہیں اور اسے کہتے ہیں نیچے چھلانگ لگا، ہم تجھے بچانے کے لیے آئے ہیں. تو وہ کہتا ہے چلے جاؤ، میرا بھروسہ خدا پر ہے، میرا ایمان خدا پر ہے، خدا مجھے ضرور بچائے گا. وہ ان کی بھی نہیں سنتا، ان کو بھی بھگا دیتا ہے. تھوڑی دیر کے بعد ہیلی کاپٹر آتا ہے اور ہیلی کاپٹر والے اسے کہتے ہیں ہم رسہ نیچے پھینک رہے ہیں، تو اس رسے کو پکڑ اور ہم تجھے یہاں سے ریسکیو کر کے لے جائیں گے، پریشان نہ ہو. تو وہ ہیلی کاپٹر والوں سے بھی کہتا ہے چلے جاؤ، میں تمہارے ساتھ نہیں جانا چاہتا، چلے جاؤ، میرا بھروسہ خدا پر ہے، میرا بھروسہ جو ہے خدا پر ہے اور میرا ایمان بھی خدا پر ہے کہ وہ مجھے بچائے گا. اور تھوڑی دیر کے بعد سیلاب کا پانی اور اونچا ہوتا ہے، اس کا گھر ٹوٹتا ہے اور وہ ڈوب کے مر جاتا ہے. جب مر کے اوپر جاتا ہے تو آگے مقدس پترس بیٹھا ہے، تو مقدس پترس سے جا کر لڑنا شروع کر دیتا ہے. کہتا میرا بھروسہ تو خدا پر تھا، میں نے ایمان بھی خدا پر رکھا اور مجھے کسی نے بچایا نہیں. تو مقدس پترس کہتا ہے وہ جو لوگ پہلے جو تجھے بچانے کے لیے کہہ رہے تھے چھلانگ لگا ہم تجھے بچا کے یہاں سے لے جاتے ہیں، وہ خدا نے ہی بھیجے تھے. اس کے بعد خدا نے کشتی والے فوج کے لوگ بھیجے، تو نے ان کی بھی نہ سنی. اس کے بعد خدا نے ہیلی کاپٹر بھیجا تمہارے لیے، تم نے اس کی بھی نہ سنی. تو اب تیرے ساتھ یہی ہونا تھا. ہمیں بھی کئی بار دنیا میں رہتے ہوئے بتایا جاتا ہے، کئی بار ہماری زندگی میں آمد کے یہ ایام آئے ہیں، کئی بار ہمیں بتایا گیا خدا جو ہے وہ آ رہا ہے اور اس کے لیے تیاری کر لو، اس کی انتظاری کر لو، امید کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، بھروسے کے ساتھ. تو بہت دفعہ ہم بھی سنتے نہیں ہیں. یاد ہے جب میں گوجرانوالہ میں تھا تو ایک نوجوان لڑکا ہر روز اپنی چھوٹی سی بچی کو لے کے آتا تھا، بار بار مقدسہ ماں مریم کے پاس لے کے آنا، اس کی آنکھیں ٹھیک نہیں ہیں، فادر جی بس میں نے مقدسہ مریم کو کہہ دیا ہے کہ وہ اسے ٹھیک کرے، بس اور کچھ مجھے کچھ نہیں چاہیے اور میرا بھروسہ ہے وہ ہوگا. تو ایک دن میری اس سے ملاقات ہوئی، میں کہا میں تجھے دیکھتا ہوں کہ روز تو آتا ہے، روز تو دعا کرنے آتا ہے. تو کہتا میں اپنی بچی کے لیے آتا ہوں. تو میں اس کے پاس گیا، کہتا جی میرا بھروسہ ہے مقدسہ ماں مریم ٹھیک کر دے گی. میں نے کہا ٹھیک ہے، مقدسہ ماں مریم ٹھیک کر دے گی، لیکن خدا کی اگر یہ مرضی ہو کہ اس نے کسی ڈاکٹر کو اس بچی کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے دوائی کے ذریعے سے ٹھیک کرنا، تو پھر کیا کرو گے؟ مقدسہ ماں مریم ضرور سب کی دعائیں سنتی ہے، سب کے لیے سب کچھ کرتی ہے، لیکن شاید خدا نے اس معجزے کے لیے، اس عمل کے لیے شاید ڈاکٹر کی خدمات لینی ہو، تو کون جانتا ہے. اور خدا کا شکر ہے کہ اس کے بعد اس کو یہ بات سمجھ آئی اور وہ خدا کا شکر کرتا ہوا ڈاکٹر کے پاس گیا، اور ڈاکٹر نے ان کا اس کی بچی کا آپریٹ کیا اور اس کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں. تو کئی بار خدا ہمیں مختلف طریقوں سے سکھا رہا ہوتا ہے، دوسرے لوگوں کے ذریعے سے ہدایت اور رہنمائی دے رہا ہوتا ہے، کیونکہ ہم انسان ہی ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں،
ہم انسان ہی ایک دوسرے کے ایمان میں ان کی رہنمائی کرتے ہیں، خالی خدا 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 کرتے رہنا، اور شاید خدا کئی بار کسی چھوٹے سے بچے کی صورت میں، کسی بڑے کی صورت میں، کسی بزرگ کی صورت میں، کسی ماں یا بیٹی یا بہن کی صورت میں ہماری مدد کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. جیسے میں نے کہا، اگر کوئی غریب ہیں، بیوہ ہے، یتیم ہے، اور اگر ہم آمد کے ایام میں ان کے لیے نہیں سوچتے ہیں، خدا کا شکر ہے ہمارے گرجا گھر میں بہت سارے لوگ فراخ دلی کے ساتھ، پچھلے سال بھی ہم نے کوئی 1200 لوگوں کو اپنے پیرش میں مدد کی، 1200 لوگوں خاندانوں کی مدد کی، ان کے لیے کرسمس پیکج ہم نے دیا، اور یہ آپ لوگوں کی وجہ سے تھا. یہی ہے، ہم شاید خدا ہمارے وسیلہ سے ان خاندانوں کی مشکلات کو کم کرنا چاہتا ہے. تو اس لیے لازمی ہے اس سال بھی ہم بھرپور طریقے سے اپنی تیاری کریں، دوسروں کی تیاری میں کچھ نہ کچھ حصہ ڈالیں، اور جب ہم اپنے لیے کچھ لینے کے لیے جائیں تو ضرور کسی نہ کسی بچے کو، کسی بزرگ کو، کسی بیوہ کو، کسی یتیم کو، کسی کو اپنے ساتھ رکھیں. اس طرح سے ساتھ نہیں کہ اسے جو ساتھ لے کے جا سکے تو بہت اچھی بات ہے، لیکن جب اپنے لیے شاپنگ کریں تو کسی کے لیے بھی کچھ خریدیں، جس سے آپ اپنی زندگی سے یہ خوشی کسی اور کو بھی دے سکیں. خدا آپ کو بہت برکت دے، اور آمد کے یہ ایام آپ کو بہت بہت مبارک ہوں. آمین.